चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री जनाब नासिर मिर्ज़ा साहब, मैं सबसे पहले तो आपको खराज तहसीन पेश करता हूँ कि ये जो आपने एक्सपो की और मेनली कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री की, तो इसकी भी आपको खराज तहसीन पेश करता हूँ। और फिर जो मैंने जो स्टॉल्स पे गया और जो उधर से मुझे इनपुट मिली, और एक आपकी भी इनपुट है कि ये कन्वेंशन सेंटर को इस्लामाबाद में एक एक्सपो सेंटर बना दिया जाए। इसका भी मैं इंशाअल्लाह, ये बड़ी अच्छी सजेशन है और इसकी मैं अभी कंसल्ट करूंगा अपने कैबिनेट मेंबर्स को और मैं फिर इंशाअल्लाह इसके ऊपर फैसला करूंगा। देखिए जी, सबसे पहले मेरी विजन क्या है पाकिस्तान की, ताकि जब मैं आपको विजन बता दूं तो उसके अंदर फिर मैं आपको बताऊंगा क्या क्या चीज़ें उस विजन के अंदर फिट करती हैं उस विजन को पहुंचने के लिए। तो सबसे पहले विजन पाकिस्तान की ये है कि हम लोगों को गुर्बत से निकालें। हमारी तकरीबन 40% आबादी है जिसमें 25% गुर्बत की लकीर से नीचे है और तकरीबन ही 20 या 25% जो कि बिल्कुल उसके करीब करीब है। तो मेरा जो सबसे पहला एम है कि हम कैसे इनको ऊपर उठाएं। दूसरी विजन है पाकिस्तान की कि हम अपने मुल्क की दौलत कैसे बढ़ाएं, वेल्थ क्रिएट कैसे करें। मुल्क में हम कैसे ये मुल्क जो कि एक वक्त पे 60s में जब हम बड़े हो रहे थे तो ये बड़ी तेजी से मुल्क आगे जा रहा था। ये सारे जो आज एशियन टाइगर्स हैं ये पाकिस्तान की तरफ देखा करते थे। मलेशिया ने आके पाकिस्तान से समझा कि कैसे आगे बढ़ना है। साउथ कोरिया ने पाकिस्तान का फर्स्ट 5 ईयर प्लान आके स्टडी किया। तो हम वो एक मॉडल थे डेवलपमेंट के, और फिर हमने अपनी आंखों के सामने उस मुल्क को नीचे जाते देखा। तो जो सेकंड चीज़ ये है कि पाकिस्तान को कैसे उस मुकाम पे लेके जाएं जो इसका पोटेंशियल है। बहुत पोटेंशियल है इस मुल्क में, क्योंकि अगर पोटेंशियल ना होता तो एक वक्त पे तेजी से ऊपर ना जा रहा होता, हमारे इदारे आउटस्टैंडिंग ना होते, पीआईए बड़ी एयरलाइन ना होती, हमारी इस वक्त बैंकर्स अगर वो ना नेशनलाइजेशन होते तो हमारे बड़े आउटस्टैंडिंग बैंकर्स थे जिन्होंने जाके बीसीसीआई दुनिया का एक टॉप बैंक बना दिया। तो बैंकर्स थे तो बना। तो हर चीज में पाकिस्तान एक वक्त पर बड़ी तेजी से ऊपर जा रहा था। तो हम कैसे उसको वापस उधर लेके जाएं जो इसका असल मुकाम है, और उसमें क्या क्या कदम उठाने हैं उसको वहां ले जाने के लिए। और फिर उसी के साथ रिलेटेड है कि एक मुल्क खुददार मुल्क बने। ये जो हमें कर्जे लेने पड़ते हैं, कभी आईएमएफ के पास 20 दफा आईएमएफ के पास जा चुके हैं क्योंकि हम अपनी इकोनॉमी मैनेज नहीं कर सके। और फिर एक छोटा सा तबका इतना अमीर हो गया है कि उनके लिए बाहर, यानी मैं क्योंकि मेरा बाहर बड़ा जाना होता था, क्रिकेट की वजह से बाहर जाता था। फिर मैं शौकत खानम के लिए पैसे इकट्ठे करने के लिए बाहर पाकिस्तानियों से पैसे इकट्ठे करता, तो वहाँ अमीर तरीन पाकिस्तानी होते थे। वो पैसा उनके पास होता था और वो यानी आप इमेजिन नहीं करेंगे कि पाकिस्तान के ये हालात हों कि उसको कर्जे लेने पड़े और इमदाद लेने पड़े। तो लोग अमीर लेकिन मुल्क गरीब। तो ये भी एक इम्बैलेंस है कि एक सिस्टम जब करप्ट हो चुका है तो यही होता है। फिर नीचे गुर्बत हो जाती है, थोड़ा सा तबका अमीर हो जाता है, ना वो टैक्स देता है, वो आराम से आशियाँ, लंदन में उनकी छुट्टियाँ, हॉलीडेज, बाहर शॉपिंग। लेकिन आम आदमी जो है वो अपनी बुनियादी ज़रूरियात मुश्किल से पूरी करता है। तो एक करप्शन का ये सिस्टम बन जाता है। ये सारे वो मुल्क जिधर हुक्मरान और उनकी रूलिंग एलीट करप्ट होती है, उन सारे मुल्कों के अंदर यही हालात होते हैं। वसाइल के बावजूद गुर्बत होती है और थोड़ा सा तबका बड़ा अमीर होता है और उनके बाहर बड़े बड़े महलात होते हैं। ये सारी डेवलपिंग कंट्रीज़ की यही स्टोरी है। तो ये इसको कैसे चेंज करना है, तो ये एक मेरा बड़ी विजन है। ये तो जो आखिरी चीज़ है, तो रूल ऑफ लॉ, कानून की बालादस्ती बजाय ताकत की बालादस्ती, वो कायम करके, इंसाफ कायम करके, तो ये चेंज आएगा बड़ी सतह के ऊपर। लेकिन नीचे से जो लोगों को उठाएंगे उसके बड़े तरीके हैं।
ایک تو ہم پورا احساس پروگرام لے کے آ رہے ہیں. ابھی جنرل حیدر نے مینشن کیا کہ کامیاب پاکستان انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ یہ صرف پاکستان کے اندر نہیں، یہ ڈیولپنگ ورلڈ کے اندر ایک مثال بنے گی کہ کیسے ایک قوم اپنے کمزور طبقے کو اوپر اٹھاتی ہے. اس کے اندر جو ہم کام کر رہے ہیں کبھی پہلے پاکستان میں نہیں ہوا کہ ہم نے، اور یہ انشاءاللہ 9 تاریخ کو ہم بڑے دھوم دھام سے لانچ کر رہے ہیں. اور یہ پروگرام میں کیا ہوگا کہ جو ہمارا 40% نیچے طبقہ ہے، ہر خاندان کو، ہر خاندان آپ یہ دیکھ لیں، یہ بڑا ایمبیشس پروگرام ہے. ہر خاندان کے لیے ایک خاندان کے فرد کو ٹیکنیکل ایجوکیشن دی جائے گی. خاص طور پہ اب جو آئی ٹی کا سیکٹر ہے، اس میں بڑی جلدی آپ لوگوں کو ٹرین کر سکتے ہیں اور بڑی جلدی وہ پیسے کمانا شروع کر سکتے ہیں. ایک خاندان کے اندر ہیلتھ کارڈ جائے گا. ہیلتھ کارڈ کا مطلب کہ 10 لاکھ روپے میں کسی بھی ہسپتال میں جا کے وہ خاندان کے فرد اپنا علاج کروا سکتا ہے مفت. تیسری چیز کہ سستے سود کے بغیر قرضے دیے جائیں گے. اگر شہر میں ہیں تو وہ اپنی کوئی دکان یا اپنی کوئی جو بھی اس قرضے پہ کر سکے، اپنا کاروبار کر سکے. اور اگر دیہات میں ہیں تو وہ ایک کسان کے لیے وہ سود کے بغیر ایک فرد کو قرضہ ملے گا. اور پھر جو لو کاسٹ ہاؤسنگ ہے، یہ پاکستان میں ابھی تک روٹی کپڑا مکان کی تو بات ہوئی تھی، لیکن کبھی اس کے اوپر کام نہیں ہوا. اب ہم مائکرو فائنانس کے ذریعے اس ایک خاندان کے لیے اس کو ہم فائنانس کریں گے اپنا گھر بنانے کے لیے. یہ اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ کیونکہ لوگوں کے پاس کیش نہیں ہوتا گھر بنانے کے لیے، تو ہمارے شہروں کے اندر یہ پھیلتی جا رہی ہیں کچی آبادیاں. کراچی تقریباً 40% کچی آبادی بن چکا ہے. اور کیسے لوگوں کے پاس جب کیش نہیں ہوگا اور کیش کے بغیر گھر نہیں بنا سکتے، تو یہ جو ہم نے بڑی جدوجہد کی اس قانون کو عدالتوں سے نکالنے کے لیے، جس کو کہتے ہیں فور کلوجر لا، جب تک قانون نہیں ہوگا کہ اگر کوئی قسط نہیں دیتا تو اگر وہ بینک ایکشن نہیں لے سکے گا اس کے اوپر، وہ قرضے ہی نہیں دیں گے. تو اس لیے پاکستان میں ہاؤس فائنینسنگ کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے. 0.2% پاکستان کے اندر اب تک گھروں کے لیے قرضے دیے جاتے ہیں. ہندوستان جو ہمارے ساتھ ہی ادھر بھی بڑے مسئلے ہیں، وہاں 10% پہنچ گئے. اور ملیشیا میں 30% ہاؤس فائنینسنگ ہے. اور یورپین امریکہ 80% سے اوپر ہے وہاں. تو ہمارے ملک میں تو کانسیپٹ ہی نہیں ہے ہاؤس فائنینسنگ کا. تو یہ 2 سال ہمیں لگے اس قانون کو، بڑی محنت سے یہ فائنلی قانون پاس کیا گیا. تو اب اس سے پہلی دفعہ پاکستان میں موقع ملے گا اس طبقے کا جس کے پاس کیش نہیں ہے گھر بنانے کا، ان کو اب ہم چانس ملے گی کہ وہ بینک سے پیسے لے کے تو اپنے گھر بنا سکیں. اور پھر جو نچلا طبقہ ہے اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے گورنمنٹ سبسڈائز کر رہی ہے اس کو. ہم ان کے لیے 5 مرلے کے اوپر ہم نے پورا پلان بنایا ہوا کہ ہم صرف 5% سے اوپر سود نہیں جانے دیں گے. 5 یا 3؟ ہاں ہاں نہیں، کامیاب پاکستان میں تو بالکل ہم ان کو سود کے بغیر قرضے دے رہے ہیں. لیکن اس کے علاوہ جو کہ ہم چھوٹے لو کاسٹ ہاؤسنگ کے لیے ہم نے فریز کیا ہوا ہے 5%. ہاں، سو ہم نے 5 اور 3% کے اوپر فریز کیا ہوا ہے کہ ہم ان کو سبسڈائز کریں گے. گورنمنٹ اس سے اوپر سارا اٹھائے گی انٹرسٹ، تاکہ لوگوں کے اوپر مثلا ہماری کوشش یہ ہے کہ جو خرچہ ایک عام گھر کرتا ہے کرائے کے اوپر، بجائے کرایہ دینے کہ وہ قرضوں کی قسطیں دے کے گھر اپنا بنا لے. تو یہ ایک انشاءاللہ پاکستان کی ہاؤسنگ میں آپ دیکھتے رہیں گے بہت بڑی ریولوشن آ رہی ہے. اور اس سے پھر ایک تو سب سے بڑا کام کریں گے کہ عام لوگوں کے لیے گھر بند اپنی چھت ہوگی، لیکن اس سے بڑا یہ ساری انڈسٹری اٹھ جائے گی کنسٹرکشن کے ساتھ. 30 ابھی جو میں نے دیکھے ہیں ڈفرینٹ ٹائلز ہیں،
نل کے جتنے بھی دروازے، یہ ساری جو انڈسٹریز ہیں وہ سب چلنی شروع ہو جاتی ہیں جب کنسٹرکشن اٹھتی ہے. تو یہ میرا کوشش یہ ہے کہ ملک کو لوگوں کو روزگار بھی ملے، کیونکہ کنسٹرکشن چلے گی. سب سے زیادہ شہروں میں روزگار کنسٹرکشن سے ملتا ہے. پھر ویلتھ کریشن ہو، کیونکہ اس سے ساری اکانومی چلنی شروع ہو جاتی ہے. ملک میں انشاءاللہ جو ہماری ٹیکس کلیکشن کی آپ نے بات کی، جب اکانومی چلے گی تو ٹیکس زیادہ اکٹھا ہوگا. وہ اور بات ہے کہ ایف بی آر کے اندر بھی ہم ریفارمز کرنے کی اب کوشش کر رہے ہیں، آٹومیشن لے کے آ رہے ہیں تاکہ ایف بی آر کے اندر بھی ریفارمز ہو. لیکن ویلتھ کریشن سے ہم پیسہ اکٹھا کریں گے، اپنی ریونیو اکٹھا کریں گے، جو کہ پھر جس کے اوپر ملک چلتا ہے. اور جو اس کا دوسرا فیز ہے کنسٹرکشن انڈسٹری، اس کے لیے جس طرح جنرل حیدر نے بتایا، ہم نے بڑے انسینٹیوائز کیا. اور میں نے جب کنسٹرکشن انڈسٹریز کی میٹنگز لیں تو مجھے اس چیز کا احساس ہوا کہ ہمارا جو سسٹم ہے، وہ جو ایک وقت پہ سسٹم بنتا ہے سہولت پیدا کرنے کے لیے انڈسٹری کی، جو لوگوں کے لیے سہولت پیدا کرنے کے لیے سسٹم بنتا ہے، وہی سسٹم جب ڈی جنریٹ کرتا ہے، جب وہ خراب ہوتا ہے تو وہی رکاوٹ بن جاتا ہے. تو ابھی میں جب لوگوں سے بھی بات کر رہا تھا تو مجھے اندازہ یہ تھا کہ ہم نے اس چیز کا ہمیں احساس نہیں ہوا کہ یہ جو کنسٹرکشن ہے، اس سے تو اکانومی اٹھتی کنسٹرکشن پہ ہے. لیکن جب اب میں یہ میٹنگز لی تو میں نے ریئلائز کیا کہ ہر جگہ رکاوٹ کنسٹرکشن انڈسٹری کے لیے تھی. تو اس لیے ہر ہفتے میٹنگ کر کے آہستہ آہستہ یہ رکاوٹیں دور کی، جس کی وجہ سے ماشاءاللہ آج ہمارا کنسٹرکشن سیکٹر تیزی سے اوپر جا رہا ہے. لیکن میں نے یہ بھی سوچا کہ یہ ہر جگہ یہی پرابلم ہے. اب ہم ساری چیزیں تقریباً امپورٹ کرتے ہیں پاکستان میں، بڑی کم چیزیں بناتے ہیں، لیکن کبھی کسی نے اس کی اوپر توجہ نہیں دی کہ ہم کیوں امپورٹ کرتے ہیں. 22 کروڑ ہے پاکستان کی آبادی. 22 کروڑ آبادی کا مطلب بہت بڑی مارکیٹ ہے پاکستان، انٹرنل مارکیٹ اتنی بڑی ہے. تو جب 22 کروڑ کی آپ کی آبادی ہو تو کیا وجہ کہ ہم اکانومیز آف اسکیل نہیں کر سکے؟ ہم کیوں نہیں چیزیں پاکستان کے اندر بنا سکے؟ ساری ملٹی نیشنلز کو اصولاً پاکستان آنا چاہیے، کیونکہ اتنی بڑی مارکیٹ ہے، ان کو یہاں اپنی انڈسٹری ریلوکیٹ کرنی چاہیے. لیکن ہر جگہ ایک سسٹم رکاوٹیں ڈالا ہوا بیٹھا ہے، جو کہ ایک بجائے انسینٹیوائز کرنے کے انڈسٹری کو یا امپورٹ سبسٹیوشن میں، وہ بلکہ ایک رکاوٹ بنا ہوا ہے. تو ہم نے اب یہ اگلا جو میرا پورے اب کانسنٹریشن ہوگی پاکستان میں، ایکسپورٹس کیسے بڑھانی ہے اور امپورٹ سبسٹیوشن کیسے کرنی ہے. کیونکہ جب تک ہم اپنے اس ملک میں زیادہ ڈالرز پاکستان میں نہیں آئیں گے بنسبت جو پاکستان سے باہر زیادہ ڈالرز جاتے ہیں، جس کو کہتے ہیں کرنٹ اکاؤنٹ، اگر یہ ڈیفیسٹ میں رہے گا ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. اگر اس ملک نے آگے بڑھنا ہے، ویلتھ کریشن ہے، ملک نے دولت میں اضافہ ہونا ہے، تو وہ ضروری ہے کہ ہم اپنی ایکسپورٹس بڑھائیں، اور ایکسپورٹس بڑھائیں اور پھر امپورٹ سبسٹیوشن کریں. کیونکہ ابھی میں یہ دیکھ بھی رہا تھا کہ کئی چیزیں، اب چھوٹی سی چیز ہے، ٹائلز کے اوپر گلیز کو امپورٹ کرنا پڑتا ہے. کیا وجہ ہے؟ کوئی راکٹ سائنس تو نہیں گلیز بنانا پاکستان میں. ایک ملک اگر نیوکلیر ویپنز بنا سکتا ہے اس کے لیے، اور راکٹ سائنس جس ملک میں ہے اس میں کیا مشکل ہے کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں گلیز اور یہ چیز، صرف اس لیے کہ سسٹم میں رکاوٹیں ہیں. اور اگر ہم انسینٹیوائز کر دیں تو سب کچھ بن سکتا ہے. تو اب میری اگلی، آج ہی میں ایکسپورٹرز کی میٹنگ کر کے آیا ہوں، اور میرا پورا پلان ہے کہ اب ایکسپورٹس کو ہم ہر طرح ان کو انسینٹیوائز کریں گے، سارے ایکسپورٹ سیکٹر کو، اور جدھر ہو سکے لوگوں کو انکریج کریں گے ایکسپورٹس کرنے کا. کیونکہ ویلتھ کریشن ایکسپورٹس کے ساتھ ہوتی ہے. اور اگر چائنا کی اگر آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے جو ایک فینومینل پاور بنا ہے، تو انہوں نے بڑا سوچ سمجھ کے اپنے ملک میں ایکسپورٹس کو انسینٹیوائز کیا تھا. کیسے ایکسپورٹس پروسیسنگ زونز پہلے بنائیں، کیسے باہر سے کمپنیز آئیں، پھر انہوں نے ٹیکنالوجی ٹرانسفر ہوئی، اور یہ ہمارے سامنے 35-40 سال کے اندر دیکھتے دیکھتے چائنا کہاں پہنچ گیا. اور کوئی وجہ نہیں کہ ہم پاکستان اوپر نہیں جا سکتا. صرف ایک ہی وجہ ہے کہ ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں اس چیز کے اوپر، ہم نے کبھی اس کے اوپر کانسنٹریٹ ہی نہیں کیا کہ اگر ہم نے آنے والی جنریشنز کو ان کے لیے ویلتھ کریشن، اس ملک کی دولت بڑھانی ہے، تو وہ تو ہو ہی نہیں سکتی جب تک ایکسپورٹس نہیں بڑھیں گے. اور اگر ایکسپورٹس نہیں بڑھیں گی، تھوڑی دیر کے بعد پھر کرنٹ اکاؤنٹ کا کرائسس آئے گا،
डेफिसिट होगा, IMF के पास जाना पड़ेगा, वो रिस्ट्रिक्शंस लगा देंगे, वो इकोनॉमी को चोक कर देंगे, और फिर हम उसी साइकिल के अंदर फंसे रहेंगे एक लो ग्रोथ मुल्क का। तो इंशाल्लाह ये मेरा दूसरा टारगेट है। और तीसरा ये है कि हमने अपने मुल्क को बचाना है पोल्यूशन से, ग्लोबल वार्मिंग से। ये बहुत बड़ा क्राइसिस आ गया। आप कभी टीवी अब देखें अपना, तो कहीं गर्मी इतनी पड़ी है कि आगें लगी हुई हैं, और कहीं इतने सैलाब आए हुए हैं कि मुल्क डूबे हुए हैं। तो ये सारा वेदर पैटर्न जो चेंज हो रहा है, ये फिनोमेना, पहले लोग समझते थे ना कि ये कोई दीवानों बात कर रहे हैं, ये एक्चुअली रियलिटी है। अगर हमने अपने मुल्क को ये वेदर पैटर्न्स की जो चेंजेस आ रहे हैं इससे बचाना है, तो हमें अपने मुल्क को जो ये जो हमारी 10 बिलियन ट्री सुनामी, इसका है मतलब क्या कि अपने मुल्क में दरख्त लगाएं, सब्जा करें। क्योंकि हमें सबको पता है कि जितना ज़्यादा आपका फॉरेस्ट कवर होता जाता है, उतनी मॉइस्चर ज़्यादा होती है, बारिशें अट्रैक्ट करती है, पोल्यूशन अब्जॉर्ब करती है, और सबसे ज़्यादा टेम्परेचर नीचे रखती है। अब आप पिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स हैं, मैं जब भी पिंडी के ऊपर से गुजरता हूं, सारा पिंडी एक कंक्रीट स्लैब बन गया। ऊपर से लगता है कि सारी कंक्रीट है। हम पिंडी जब आते थे बचपन में, तो ये बड़ा एक हरा शहर और एक बड़ा पोल्यूशन फ्री शहर होता था। मैं पढ़ा था कि 1914 में पिंडी में 4 फुट बर्फ पड़ी थी। 1914 में एक गैजेटियर पढ़ा था। तो इसका तो मौसम बिल्कुल ही मुख्तलिफ था। तो जब आप एक शहर पूरा कंक्रीट बन जाएगा, तो मौसम ने तो गर्म होना ही है, और इसके फिर बड़े असरात होते हैं। फिर फ्लडिंग भी हो जाती है। ये जब ज़्यादा हीट होती है तो इससे फ्लडिंग भी हो जाती है। तो इसके लिए आप जो ये कर रहे हैं, इंशाल्लाह ये सारा हमने मॉनसून प्लांटेशन कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा हमने शहरों के अंदर अब दरख्त उगाने हैं। एक तो वो चीज़, दूसरा ये पोल्यूशन अब्जॉर्ब करता है। लाहौर में अपनी ज़िंदगी में आपको बता रहा हूँ कि लाहौर जैसा साफ शहर, और सिटी ऑफ गार्डन कहा जाता था, पेशावर को सिटी ऑफ गार्डन्स कहा जाता था। अब लाहौर की जो पोल्यूशन लेवल हैं, वो डेंजर लेवल से भी ऊपर चली गई हैं, क्योंकि दरख्त का सारा कवर ख़त्म कर दिया। किसी ने नहीं सोचा ग्रीन एरियाज़ का, सारे ग्रीन एरियाज़ आखिर में ख़त्म हो गए। और जो शहर हैं, शहर फैलते जा रहे हैं। आपको हैरत होगी ये इस्लामाबाद की, कि हमारी जो एनवायरमेंटल मिनिस्ट्री है, उसने बताया कि 1960 से जब इस्लामाबाद शुरू हुआ, 2010 तक जितना इस्लामाबाद था, 2010 और 2020 में उतना ही बड़ा इस्लामाबाद बन गया। तो जिस तेजी से ये फैल रहे हैं, बढ़ रहे हैं, मैंने सारी जगह कहा हुआ है कि हर शहर का मास्टर प्लान बनेगा। मास्टर प्लान बनेगा, उसके बाद ग्रीन एरियाज के ऊपर कोई कंस्ट्रक्शन नहीं हो सकेगी। और शहरों के अंदर भी जो ग्रीन एरियाज हैं, उनको बचाना है। और ये जो अपना हमारा फूड सिक्योरिटी का प्रॉब्लम अब आ रहा है, आपको पता है कि हमने पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा गंदम उगाई है इस बारी। उसके बावजूद 40 लाख टन गंदम इंपोर्ट करनी पड़ी है हमें, क्योंकि आबादी तेजी से बढ़ती जा रही है। और अगर हमने अपने ग्रीन एरियाज ना बचाए और ये कम होते गए, तो आखिर में बहुत बड़ा प्रॉब्लम होगा फूड सिक्योरिटी का। तो इसलिए शहरों के मास्टर प्लान्स अब शहरों को ऊपर लेके जा रहे हैं। हमने 2 शहर प्लान किए हैं। एक रावी सिटी क्यों बना रहे हैं? क्योंकि जो लाहौर का पानी है वो नीचे जाता जा रहा है, और जो रावी दरिया है वो बिल्कुल एक सीवरेज का नाला बन चुका है। तो रावी को भी बचाने के लिए बैराजेस बना रहे हैं, उसके ऊपर एक पूरा शहर, और उसके एक पूरी लेक बना रहे हैं। और लेक इसलिए बना रहे हैं कि लाहौर का ग्राउंड पानी ऊपर आना शुरू हो, तो ऊपर लेक बना रहे हैं, उसके इर्द गिर्द पूरा एक नया शहर जो ऊपर जाएगा, बजाय फैलता जाए, लाहौर ऊपर जाएगा। और फिर पूरा एक फॉरेस्ट, पूरा जंगल, कुछ 70,000 दरख्त उगा रहे हैं उसके साथ साथ, ताकि वो एक पहली दफा एक प्लान्ड ग्रीन सिटी बने। और मकसद ये लाहौर को बचाना है, क्योंकि लाहौर तो इस वक्त वैसे ही चारों तरफ कसूर शेखोपुरे तक पहुंच गया। ना इतने बड़े शहरों को आप उनके लिए
पोल्यूशन रोक सकते हैं, ना आप उनको पानी सही तरह दे सकते हैं, क्योंकि लाहौर में भी टैंकर माफिया थोड़ी देर के बाद आ जाएगा अगर इसी तरह जाता रहा, और ना ही वहाँ गंदगी आप उठा सकते हैं, ना प्रोसेस कर सकते हैं, ना जो सीवरेज है उसको ट्रीट कर सकते हैं। तो ये प्लान शहर तबाह हो रहे हैं हमारे। तो उसके लिए मास्टर प्लान बना रहे हैं सारे शहरों में, और उसके बाद सारे ग्रीन एरियाज बचा रहे हैं, शहरों को ऊपर लेके जा रहे हैं। शहरों के अंदर जो अभी बच गए हैं ग्रीन एरियाज, उनको बचा रहे हैं। और फिर जो कब्जे हुए हैं शहरों के अंदर, सरकारी ज़मीनों पे ताकतवर लोगों ने कब्जे किए हुए हैं, इन कब्जा ग्रुप्स के पीछे जा रहे हैं और ये कब्जे ख़त्म कर रहे हैं और इन सारों को ग्रीन एरियाज़ के अंदर कन्वर्ट कर रहे हैं, ताकि हमारे आने वाली नस्लों के लिए हम एक बेहतर पाकिस्तान छोड़ के जाएं। तो मैं आखिर में पिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स को फिर से खराज तहसीन पेश करता हूँ इस एक्सपो का। अच्छा आपने मुझे आइडिया दी है ये कन्वेंशन सेंटर का, इंशाल्लाह आपको खुशखबरी सुनाऊंगा थोड़ी देर के बाद। शुक्रिया। वज़ीर आज़म इमरान खान 3 रोज़ा नुमाइश से खिताब कर रहे थे। उनका तकरीब से खिताब करते हुए कहना था कि इस एक्सपो के इनेकाद पर वो मुंतज़मीन को खराज तहसीन पेश करते हैं और मुबारकबाद भी पेश की। जबकि वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक मरतबा फिर अपने उस विजन को दोहराया जिसमें पाकिस्तान को